बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। फवाद चौधरी साहब का केस ये बताता है कि हमारा निज़ाम इंसाफ जो है ये मजाक बन गया है। और ये भी हमने पहली मर्तबा शहबाज गिल साहब के केस में देखा था कि रिमांड भी चैलेंज होने लगा। यानी रिमांड का फैसला कि जी आपने जुडिशल कर दिया अदालत ने, तो वो भी चैलेंज होने लग गया। फवाद चौधरी साहब को 2 दिन का रिमांड मिला। इस पर भी कानूनदानों को हैरत थी कि 2 दिन का रिमांड भी क्यों दिया है अदालत ने। लेकिन 2 दिन का रिमांड खत्म होने के बाद जज साहब के पास कोई वजह नहीं थी कि वो वापस पुलिस के पास भेजते। भाई क्या तलाश करना है फवाद चौधरी से, एक बयान दिया है और वो कायम है उसके ऊपर। लेकिन उनका आज रिमांड ही चैलेंज हो गया, और रिमांड चैलेंज हुआ तो उससे भी बड़ी बात यह है कि वापस पुलिस के पास भेज दिया गया। उनका जो रिमांड था वो मनसूख हो गया। जो जुडिशियल किया गया था उसको मनसूख कर दिया गया फैसले को, और वापस वो पुलिस के पास चले गए। तो आप क्या रह गया इस हमारा जो निज़ाम इंसाफ है। आप देखें, मैं इसलिए कह रहा हूँ, इसलिए नहीं कि ये फैसला है अदालत से, बल्कि इसलिए भी कि रिमांड किस चीज़ का मांगा जा रहा है। अब अगर आप गौर तो करें, ज़रा देखें कि क्या कहा है जी कि हमने टेलीफोन जो है वो रिकवर करना है और लैपटॉप रिकवर करना है। भाई क्यों टेलीफोन रिकवर करना है? एक शख्स की पर्सनल प्रॉपर्टी है, उसने दहशतगर्दी नहीं की, उसने उस फ़ोन का इस्तेमाल नहीं किया। फ़ोन क्या आला जुर्म है जो आपने बरामद करना है? फ़ोन क्या है? फ़ोन उनकी वो पर्सनल प्रॉपर्टी है, उसमें उनका पर्सनल डेटा हो सकता है, उनकी फैमिली का डेटा हो सकता है, उनकी ज़ाती नौयत की मालूमात हो सकती हैं। अगर उस फ़ोन के ज़रिए से वो मुल्क दुश्मनी नहीं कर रहे, या उस फ़ोन को का इस्तेमाल करके वो कोई दुश्मन मुल्क के साथ राब्ते में नहीं है, या उस फ़ोन को वो किसी क्राइम के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, या उस फ़ोन पर किसी के कत्ल के अहकाम जारी नहीं किए, या कोई क्राइम करने के अहकाम जारी नहीं किए, तो फ़ोन क्यों रिकवर करना है? फ़ोन अदालत ने भी नहीं पूछा भाई आपको फ़ोन क्यों चाहिए, या आपको लैपटॉप में से क्या निकालना है, क्यों आप लैपटॉप करना चाहते हैं। ये इसका मतलब तो ये हुआ, मेरा अगर किसी शख्स के साथ कोई लेन देन का झगड़ा हो गया फ़र्ज़ कीजिए, तो क्या आप मेरे घर की तलाशी लेकर मेरे सारे जो लैपटॉप हैं, मोबाइल फ़ोन है, या मेरे घर के घर वालों के भी क्या सारों के उठा कर ले जाएंगे? आप, कोई कानून नहीं है। तो फवाद चौधरी साहब से ये लैपटॉप रिकवर करना है, रिमांड चाहिए जी। वो हमने उनसे यानी आप मजाक बना लिया है। जो आप कहेंगे अदालत भी वैसे ही करती चली जाएगी कि जी चूंकि ठीक है जी आपने रिमांड ले लें, क्योंकि आपको टेलीफोन रिकवर करना है और लैपटॉप रिकवर करना है। ये यानी कोई तो उसूल और ज़ाब्ता और अखलाकियात होनी चाहिए ना। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि निज़ाम इंसाफ तमाशा बन के रह गया है। और फिर कहा गया कि जी इनकी ऑडियो मैच करवानी है। अव्वल तो ये कि अगर ऑडियो मैच करवानी है तो फवाद साहब के रिमांड की क्या ज़रूरत है? अच्छा, फिर दूसरी बात यह है कि आपने ऑडियो मैच करवानी है, क्यों? फवाद चौधरी तो कह चुके हैं कि भाई मेरी ही ऑडियो है। एक बंदा खुद मान गया है कि ये मेरी ऑडियो है, तो फिर आपने मैच क्यों करवानी है? अगर कोई शख्स मुकर रहा है कि जी मेरी आवाज़ ही नहीं है ये, फिर तो आप कहें कि जी हमने इसके टेस्ट करवाना, मैच करवानी है। एक शख्स कह रहा है कि हाँ मेरी ऑडियो, तो आपने मैच क्यों करवानी है? फिर आप आगे चलिए, उसके ऊपर जो है वो कार्रवाई करें। मसला क्या है कि अगर ये जुडिशल होंगे तो इनकी ज़मानत हो जाएगी, क्योंकि जुडिशल होने के बाद ज़मानत हो सकती है। इनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए, इनको जलील करो, इनको मौसम की सख्तियाँ बर्दाश्त करने दो, इनको जो है वो इनके खाने और अद्वियात से महरूम रखो। किसी शख्स को तकलीफ दो, उसको अनरेस्ट दो, उसको रात को सोने दो, उसको बेचैन रखो। तो ये मकसद है, और इस मकसद के लिए आप रिमांड मांग रहे हैं। तो सवाल फिर वही है मेरा कि निज़ाम में इंसाफ में रह क्या गया है जो आप जो है वो इस तरह के केसेस हमारे सामने आ रहे हैं। तो बहरहाल बड़ी ज़्यादती की बात मालूम होती है कि जो कुछ उनके साथ हो रहा है। अच्छा, अब 2-3 ज़रा चीज़ों पर और देख लें। एक तो पहली बात ये पेट्रोल का बहरान, तो मैं उस पर तो चले क्या बात करूं। आपने देख ही लिया कि लाइनें लगी हैं पेट्रोल पंप्स पे। लाहौर में 20% पेट्रोल पंप्स पे पेट्रोल मिल रहा है, बाकी जगहों पे पेट्रोल नहीं मिल रहा, लाइनें लगी पड़ी हैं। पेट्रोल की किल्लत हो गई है। क्या है? पैसे नहीं है आपके पास इंपोर्ट करने के लिए, डॉलर जाएंगे बाहर तो पेट्रोल आएगा। इसका क्या मतलब है कि पेट्रोल मतलब अब गाड़ियाँ नहीं चलेंगी यहाँ पर, या फिर इसका ताल्लुक मिसमैनेजमेंट के साथ है? क्या है ये? पेट्रोल नहीं मिल रहा। अच्छा, इसको तो अब छोड़िए, अब पेट्रोल के बगैर मैं शायद साइकिल खरीद लूंगा, उस पर जाने लगूंगा, लेकिन कुछ खाना तो है ना, भूखे तो नहीं रहा जा सकता। आज खबर ये आई है कि मुर्गी तो चले है, इन पहुंच से बाहर हो गई ना, अच्छों की पहुंच से बाहर हो गई। आम आदमी को तो छोड़ दें, गरीब आदमी को छोड़ दें, मुतवसत तबके की पहुंच से भी बाहर हो गई है। अपर मिडिल क्लास को भी महंगी लग रही है। लेकिन ऐसे में, और प्याज, वो अपर मिडिल क्लास क्या, हम जैसे हमें भी महंगा लग रहा है कि प्याज जो है वो इतना, यानी जो अच्छा मुनासिब पैसे कमाते हैं उन्हें भी महंगा लग रहा है। तो आम आदमी सोचें जो 40, 50, 60, 70 हज़ार कमा रहा होगा, जो 4 किलो प्याज 1,000 रुपये का लेकर आएगा, उसके दिल पे क्या गुजरेगी?
اچھا، اب جو میں آپ کو خبر بتانے لگا تھا وہ یہ ہے کہ دالوں کا سٹاک ختم ہو گیا پاکستان میں. اگلے 14 سے 15 دن کا سٹاک صرف رہ گیا. جب میں افغانستان میں تھا تو افغانستان میں روز جا کے بازاروں میں دیکھا کرتا تھا، سٹوری کیا کرتا تھا، روزانہ چیک کرتا تھا کہ کہیں غذائی اجناس کی قلت تو نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ بہت بڑا انسانی المیہ ہو جائے گا. اور آپ کو پتا ہے کہ یا تو غذائی اجناس مہنگی ہو جاتی ہیں یا ان کی قلت ہو جاتی ہے ایسے موقع پر کہ حکومت چینج ہو رہی تھی، طالبان آ رہے تھے. تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ غذائی اجناس کی قلت ہو جائے. تو میں روز مارکیٹ جاتا تھا ایک دفعہ یہ دیکھنے کے لیے اپنا کام مکمل کرنے کے بعد، اور اس پر میں نے ایک دو پیکج بھی کیے تھے. تو اس میں نے یہ دیکھا کہ نہ آٹے کی قلت ہوئی، نہ دالوں کی قلت ہوئی، نہ چینی کی قلت ہوئی، نہ چاول کی قلت ہوئی، غذائی اجناس کی قلت نہیں ہوئی. پاکستان میں دالیں ختم ہو رہی ہیں، دالوں کی قلت پیدا ہونے جا رہی ہے. آخری 15 دن کا سٹاک رہ گیا ہے دالوں کا. اور دالیں آپ جانتے ہیں ہم نہیں اگاتے، زرعی ملک ہیں، ہم دالیں نہیں اگا سکتے، ہم امپورٹ کرتے ہیں دالیں. دوسرے ملکوں سے آتی ہیں، آسٹریلیا سے آتی ہیں، ادھر ادھر سے آتی ہیں، کینیڈا سے آتی ہیں، جانے کہاں سے آتی ہیں، لیکن دالیں ہم امپورٹ کرتے ہیں اور امپورٹ کر کے ہم گزارا کرتے ہیں. اور اب دالیں امپورٹ نہیں ہو رہی، تو دالوں کا ذخیرہ ختم ہو رہا ہے. آج کی خبر یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے پاس چونکہ اب کوئی جواب دینے کو بنا نہیں ہے کہ وہ کیسے اپنی ناکامی کا جواب دیں اور کیسے وہ اعتراف کریں، تو انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے معیشت کو تباہ کرنے پر قوم سے معافی مانگیں. مطلب آپ ڈھٹائی دیکھیں، بے شرمی دیکھیں، کہہ رہے ہیں کہ عمران خان معافی مانگیں معیشت کو تباہ کرنے کے لیے. اور بھائی 178 روپے پہ ڈالر تھا، خبریں ان کی حکومت کی جانے کی آئیں تو بڑھ کے 186 ہو گیا اور انسرٹینٹی ہونے کی وجہ سے. اور اب آج آپ ڈالر جو ہے وہ 200-300 پہ لا کے کھڑا کر دیا آپ نے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان معافی مانگے. مطلب کچھ تو حیا اور شرم ہونی چاہیے نا کہ کوئی بات کرتے ہوئے. اور پھر زبیر صاحب جو ہیں، محمد زبیر صاحب، انہوں نے کہا کہ نہیں جناب، اسحاق ڈار کی کارکردگی سے پارٹی مطمئن نہیں ہے. زبیر صاحب ترجمان ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے پارٹی اسحاق ڈار کی پرفارمنس سے. اور یہی بات مفتاح کہہ رہے تھے کہ وہ مطمئن نہیں ہے، اور اب محمد زبیر صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ مطمئن نہیں ہے. تو اسحاق ڈار صاحب کیا دشمن مطلب اپنی پارٹی ساری ان کی دشمن ہو جائے گی یہ کہنے پر کہ جی ان کی کارکردگی سے پارٹی مطمئن نہیں ہے؟ بھائی نہیں مطمئن ہے، کوئی بھی مطمئن نہیں ہے. پارٹی تو کیا پورا ملک مطمئن نہیں ہے، شاید ان کے گھر والے بھی مطمئن نہیں ہوں گے اسحاق ڈار صاحب کے. مجھے یاد ہے ایک نون لیگ کے بڑے جو ہے وہ بڑے سرکردہ جو ہیں وہ ایک شخصیت ہیں، تو اسحاق ڈار صاحب آئے تو میرا ویلاگ کرنے کے لیے، میرے ساتھ انٹرویو کرنے کے لیے بیٹھ گئے اور کہنے لگے کہ دیکھیں جب اسحاق ڈار آ گئے کیا کہیں گے آپ. میں نے کہا اسحاق ڈار سے امیدیں نہیں وابستہ کی جا سکتی کیونکہ ان کے پاس پلان نہیں ہے. اور آج کل میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا سنائیں، تو وہ جو الفاظ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کی شان میں کہے وہ میں دہرا نہیں سکتا. تو اپنے لوگ آپ کے مطمئن نہیں ہیں اسحاق ڈار صاحب، تو باقی لوگ باہر کے لوگ کیا مطمئن ہوں گے؟ مریم صاحبہ آج آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ایک لفظ نہیں ڈھونڈ پائیں کہ وہ کہتی ہیں کہ دیکھا اسحاق ڈار نے یہ کر دیا. آپ نے اگر کوئی 10 روپے بھی ڈالر نیچے کیا ہوتا نا، 210 پہ بھی لے آیا ہوتا تو شاید وہ آج آپ کی تعریفیں کر رہی ہوتی. تو یہ حالات ہیں. پھر ایسے میں جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے جو ہے وہ رد عمل دیا ہے گورنر کے پی کے کی بات پر. گورنر کے پی کے کہتے ہیں 90 روز میں الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے، 90 دن میں الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. اور اس پر جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے رد عمل دیا کہ آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، الیکشن کرانے چاہیے. تو شاہد خاقان عباسی صاحب کی تو پہلے ہی پارٹی کے ساتھ مخاصمت چل رہی ہے، تو ایسے میں جو ہے وہ اگر یہ صورتحال ہوگی کہ وہ پارٹی کی کھل کر پالیسیز کی مخالفت کریں گے تو نہ جانے ان کا مستقبل کیا ہوگا. کیونکہ پارٹی بہرحال آج تک تاریخ اعلان نہیں کری الیکشن کا. کیوں؟ کیونکہ وہ ڈھونڈتی پھر رہی ہے جواز مل جائے کہ ہم الیکشن کو ڈیلے کر دیں. اب آپ دیکھیں نا، مذاق ہے، قانون کہتا ہے 90 دن میں الیکشن کرانے، وہ ذکر ہی نہیں ہے. ایسے ہی آپ روئیں پیٹیں، عمران خان صاحب ٹکرے ماریں، احتجاج کریں، میں چیخوں آپ کہیں کچھ بھی، لیکن جنہوں نے نہیں الیکشن کرانے وہ کہتے ہیں کہ قانون کیا ہوتا ہے. بھائی آئین اور قانون کیا ہوتا ہے؟ کہتا ہے 90 دن میں ہوں گے تو نہیں ہوں گے تو کیا کر لو گے؟ کون کر لے گا؟ امریکہ آگے پوچھے گا بھائی تم نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے، کون کیا کسی کا بگاڑ لے گا؟ بس نہیں ہو رہا، تو تاریخ نہیں آ رہی ابھی تک الیکشنز کی. تو ایسے میں جو ہے وہ خبر یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب، خبر کیا بلکہ آج کے اخبارات میں چھپی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب اور علی ترین کے خلاف 2 ارب روپے سے زائد کی جو منی لانڈرنگ تھی اس کا جو ہے وہ مقدمہ خارج کر دیا گیا ہے. چلیں کچھ تو ہو رہا ہے.